बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। पाकिस्तान में मुकीम वो अफगान बाशिंदे जिनको पाकिस्तान के ही शहरियों ने अपनी फैमिली ट्री में शामिल कर रखा है, उसके हवाले से एक बड़ा इकदाम उठाया गया है। वो इकदाम क्या है? दूसरी जानिब इस्लामाबाद, रावलपिंडी और मुख्तलिफ जो इलाकों में अफगान मुहाजिरीन के खिलाफ जो क्रैकडाउन का आगाज किया गया था, उसकी क्या सूरत हाल है, उसके ऊपर आज की इस वीडियो में आपको अपडेट करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें, साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली जो मजीद वीडियोस है वो बर वक्त आप तक पहुंच सके। अच्छा, बहुत सारे कमेंट्स इस तरह से भी आते हैं कि आप तारीख लाजमी बताया करें, तो जो वीडियो में जिस टाइम अपलोड करती हूँ उसी दिन मैं ये वीडियो रिकॉर्ड करती हूँ, कोशिश करती हूँ कि उसी दिन की हो। तो आज अगर 26 फेब है तो ये आज ही की वीडियो है। 26 फरवरी के दिन ये अपडेट मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। पाकिस्तान में अफगान मुहाजिरीन की इनखला का जब अमल शुरू किया तो उसके बाद से बहुत सारे चीजें जिस तरीके से सामने आई कि बहुत सारों ने पाकिस्तान के शनाख्ती कार्ड बना रखे हैं, बहुत सारे अफगान मुहाजिरीन ने पाकिस्तान के पासपोर्ट के ऊपर ट्रेवल किया है, बहुत सारे अफगान मुहाजिरीन ऐसे यहाँ पर मुकीम है जिन्होंने जो फैमिली ट्री है उसमें उनको शामिल किया गया है। तो इन तमाम तर चीजों का इंकशाफ इस रिपेट्रिएशन के बाद ही हुआ कि ये तमाम तर चीजें भी यहाँ पे हो रही हैं और उनको आईडी कार्ड देना, उनको पासपोर्ट तक उनकी रसाई, वीजा एक्सेस, उनको किस तरीके से वीजा मिल रहा था। तो इस तमाम तर चीजों में यकीनी तौर पर जो सरकारी अमला है वो भी शामिल था। अब जो फैमिली ट्री में अफगान मुहाजिरीन जिनको अपने फैमिली ट्री में रखा गया है उनकी निशानदेही जो है उसका अमल शुरू है और पेशावर समेत खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ जो अजला हैं वहां पर उन तमाम अफगान मुहाजिरीन की निशानदेही करने के साथ साथ उन लोगों को जिन्होंने पाकिस्तानी शहरियों ने इनको अपने फैमिली ट्री में शामिल करके इनको पाकिस्तानी शो करने की कोशिश की है, इनको आईडी कार्ड्स बना के दिए हैं, उनके खिलाफ भी सख्त कार्रवाई अमल में लाई जा रही है। नादरा फैमिली ट्री, क्योंकि ये एक पूरा एक जो प्रोसेस है वो कंडक्ट किया गया कि किस तरीके से इनको अपनी फैमिली ट्री में शामिल किया जा रहा है, इसमें कौन से लोग शामिल हैं। कुछ तो चंद पैसों के लिए इनको अपनी फैमिली ट्री में शामिल कर देते हैं और अब जो पेशावर और मुख्तलिफ जो खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ अजला में जब ये एक प्रोसेस, ये एक क्रैकडाउन इसका आगाज किया गया है फैमिली ट्री में शामिल होने वाले अफगान मुहाजिरीन के खिलाफ, तो कुछ चीजें उसमें सामने आई है कि कौन से वो लोग हैं जो इनको अपने फैमिली ट्री में शामिल कर रहे हैं। तो उसमें ज्यादातर वो लोग हैं जो सरकारी मुलाजिमीन हैं। उन्होंने इनको अपने फैमिली ट्री में अफगान बाशिंदों को अपनी फैमिली मेंबर शो करते हुए इनके आईडी कार्ड्स भी बना रखे हैं और उसके बाद जाहिर सी बात है फिर आपका पासपोर्ट भी बन जाता है, फिर आप बाहर ट्रेवल भी कर सकते हैं। यही वजह है कि जो कायमा कमेटी में जब एक रिपोर्ट आई थी तो उसमें यह कहा गया था कि तकरीबन 5 लाख से ज्यादा अफगान बाशिंदों ने पाकिस्तान के पासपोर्ट पर बैरून मुमालिक उन्होंने सफर किया है, जिनमें से मेजोरिटी जो है वो सऊदी अरब और यूएई वो गए हैं। और जहां से भी आप उन तमाम अफगान बाशिंदों को, क्योंकि वो वहां पे भी इलीगल हो जाते हैं, तो वहां से भी उनको वापस भिजवा दिया जा रहा है। अब सरकारी मुलाजमीन जो है उन्होंने अफगान बाशिंदों को अपने फैमिली ट्री में शामिल किया हुआ है। अब ये अमल जो है छानबीन का इसको मजीद तेज किया जा रहा है पेशावर और यानी कि खैबर पख्तूनख्वा में, पेशावर सिटी में और दीगर जितने भी केपी के अजला है वहां पर। और एक नोटिस जो है वो जारी किया गया है उन तमाम अफराद के लिए जिन्होंने इनको अपने फैमिली ट्री में शामिल किया हुआ है। इसके साथ साथ जब ये एक छानबीन का अमल शुरू हुआ है तो इसमें ये पता चला है कि एक तो पेरेंट्स जो है वो अफगानी हैं लेकिन उनके बच्चे जो है वो पाकिस्तानी यहाँ पर बने हुए हैं, उनके बी फॉर्म बने हुए हैं, उनके शनाख्ती कार्ड जो है वो बने हुए हैं, हालांकि पाकिस्तानी शहरियत जो है वो उनको नहीं मिल सकती है। ये एक वाज़ा कानून अब हमारे पास मौजूद है कि अफगानी अगर पेरेंट्स हैं, एक तो ये था हमारे पास कि अगर उनमें से एक भी पेरेंट पाकिस्तानी हो तो उनको पाकिस्तानी शहरियत मिल सकती है, लेकिन उसके बाद फिर ये फैसला हुआ था कि अगर उनके वालिद साहब पाकिस्तानी हैं, यानी पेरेंट्स में से वालिद साहब अगर पाकिस्तानी हैं,
اس کیس میں بچہ جو ہے وہ پاکستانی ہوگا. ادروائز اگر والدہ بھی پاکستانی ہے تو پھر وہ نیشنلٹی ان کو نہیں مل سکتی ہے. لیکن جب یہ تمام تر چیزیں پشاور اور کے پی میں یہ ایک پروسیس کنڈکٹ کیا گیا ہے تو اس میں یہ پتہ چلا ہے کہ بہت سارے ایسے بھی آئی ڈی کارڈ والے یا فیملی ٹری میں ملے ہیں جن کے پیرنٹس تو افغانی ہیں لیکن بچے ان کے البتہ پاکستانی ہیں. ان کے آئی ڈی کارڈز ان کے بے فارم وغیرہ بنے ہوئے ہیں. ان تمام لوگوں کو کس طریقے سے کیا گیا ہے؟ جو کلوز ریلیٹیوز ہیں یہاں پر ان کی جانب سے یہ تمام تر جو ایک فیملی ٹری میں ان کو شو کروایا گیا ہے کہ آپ بہت زیادہ قریبی ہیں تو پھر آپ کو اپنے فیملی ٹری میں انہوں نے شامل کر لیا ہے. دوسری طرف سے جو میریجز ہیں اس کی وجہ سے اگر ایک لڑکی نے بھی شادی کیا تو اس کے ہسبینڈ اگر افغانی ہے تو اس کو بھی انہوں نے پاکستانی کنسیڈر کروا دیا ہے, اس کا آئی ڈی کارڈ وغیرہ بنا دیا ہے. یہ تمام تر پروسیس. اور سیکنڈلی بزنس کے ذریعے بھی ان کو یہاں پر ایک جو پاکستانی آئی ڈی کارڈ ہے وہ ان کو دیا جا رہا ہے. تو یہ تمام تر جو اسٹیپس ہے وہ اس پروسیس میں بھی سامنے آئے ہیں کہ کس طریقے سے اور کون کون سے جو لوگ ہیں وہ افغان باشندوں کو اس فیملی ٹری میں شامل کر رہے ہیں. لیکن اس میں سب سے زیادہ جو ہے وہ سرکاری ملازمین کا ہوا ہے اور کچھ جو سرکاری ملازمین ہیں ان کے خلاف کارروائی جو ہے وہ اب عمل میں لائی گئی ہے. اس کے ساتھ ساتھ اگر کریک ڈاؤن کے اوپر بات کریں, جو کریک ڈاؤن گزشتہ تقریباً 2 ہفتے ہونے کو آئے ہیں, جو اسلام آباد, اٹک, راولپنڈی, جہلم اور پشاور کے مختلف علاقوں میں جو کریک ڈاؤن ہو رہا ہے افغان باشندوں کے خلاف, اس کا جو سلسلہ ہے وہ ابھی بھی جاری ہے. مرحلہ وار یہ سلسلہ جو ہے وہ جاری کیا گیا ہے اور جاری ہے. رات کے ٹائم پہ تقریباً یہ کریک ڈاؤن جو ہے وہ کیا جاتا ہے. پہلے ان تمام تر چیزوں کو پوائنٹ کیا جاتا ہے کہ کہاں کہاں افغان باشندے اور کس کس جگہ پہ کریک ڈاؤن جو ہے وہ کرنا ہے. اور اب جو اسکریننگ ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو رہائشی ریکارڈ ہے اور جو شناختی دستاویزات ہے اس کی جانچ پڑتال جو ہے اس کا عمل بھی جاری ہے. اور اس تمام تر پروسیس میں راولپنڈی, اٹک, اسلام آباد, چکوال, جہلم, مری اور جو دیگر علاقے ہیں اس میں جو رات کے جو کاروائی جو ہے وہ عمل میں لائی گئی ہے. اس کے مطابق تقریباً 12 غیر قانونی جو افغان مہاجرین تھے ان کو حراست میں لیا گیا ہے اور ان پر مقدمات جو ہے وہ درج کیے گئے ہیں. ایک مقدمہ جو ہے کرایہ داری ایکٹ جو ہے اس کے تحت ان کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا, اور دوسرا جو مقدمہ ہے کہ غیر قانونی جو اسلحہ تھا ان سے برآمد ہوا جس کی وجہ سے ان کے خلاف مقدمات جو ہے وہ درج کیے گئے ہیں. اور ان تمام افغان مہاجرین کو جو حساس مقامات ہیں یا پھر جو آبادی ہے جہاں پہ رہائشی آبادی ہے اور بازاروں میں اسکریننگ کے بعد ان 12 افغان غیر قانونی جو مقیم افغان باشندے تھے ان کو گرفتار کیا گیا ہے. اور اس میں جو ٹیمیں تشکیل دی گئی تھیں وہ ٹیمیں حصہ لے رہی ہیں جس میں خواتین جو پولیس حکام ہیں وہ بھی اس میں شامل ہے اور دیگر جو لوگ ہیں وہ رات کے ٹائم پہ. اب یہ جو کارروائی ہے وہ ہر رات تقریباً یہ ہفتہ مکمل ہو چکا ہے. اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ کارروائی جو ہے وہ عمل میں لائی جا رہی ہے. یہ تھی آج کی اپڈیٹ. باقی اپڈیٹ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے سامنے حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.